सबसे पहले मैं बलूचिस्तान तहदमास की जानिब से डॉक्टर मोहम्मद सिद्दीक तरीन साहब, शाह मोहम्मद बड़े साहब, मलिक मोहम्मद अजम शाहवानी साहब, मीर वजीर शाहवानी साहब, शेर मोहम्मद बड़े साहब, मंजूर शाहवानी, नसीबुल्ला बड़े साहब और फजल मोहम्मद बड़े और दीगर यहाँ इस हाल में मौजूद तमाम बाथरूम को, बुजुर्गों को बलूचिस्तान नमाज में शमूलियत इख्तियार करने पर मुबारकबाद पेश करता हूँ। और आज बलूचिस्तान नमाज के मसरदी सूबाई दिल्ली जिम्मेदार यहाँ तशरीफ फरमा है। यकीनन आज का दिन बलूचिस्तान मुतलमात के तमाम जिम्मेदारों के लिए एक खुशी की बात है कि हमारे कारावान बढ़ता चला जा रहा है। मैं मुख्तसरन चंद चीजों पर बात करूंगा, लेकिन आज यहाँ साफी हजरात भी मौजूद नहीं है, उन्होंने यहाँ मौजूद होना चाहिए था। आज सैकड़ों की तादाद में आज से पहले इस हाल में किसी सियासी समाजी तंजीम ने यहाँ सेमिनार नहीं किया है। क्या इस टाइम पर किसी सियासी लीडर ने आकर अपने लोगों से खिताब नहीं किया है? तो मसला ये है कि वो लोग जो अपने पुराने जिम्मेदारों को इधर उधर से इकट्ठा करके यहाँ प्रोग्राम बनाते हैं और यही साफी हजरात इन्हें बड़ा हाइप करते हैं मीडिया में। आज आप सोच ले कि ये चेहरे कौन है? ये आज बलूचिस्तान मुतलमात को शमूलियत इसलिए इख्तियार कर रहे हैं कि कल के दिन ये भी वो बात कर सके जो बलूचिस्तान मुतलमात की जिम्मेदार कर रहे हैं। ये भी पाकिस्तान की सलामती के लिए अपने जानों का नजराना पेश करे जो बलूचिस्तान मुतलमात के जिम्मेदार कर रहे हैं। ये चेहरे आज इसलिए मौजूद है कि ये भी उन तखरीबकारों का डटकर मुकाबला करे जिन्होंने सबसे पहले साफियों को नुकसान पहुंचाया है, जिन्होंने इस मुल्क को नुकसान पहुंचाया है, जिन्होंने यहाँ गरीबों के नुकसान पहुंचाया है, जिन्होंने यहाँ के पुलिस एफसीएलकारों को नुकसान पहुंचाया है। आज अगर हम जिस तबके की खिलाफ आवाज बुलंद कर रहे हैं और फी सबीलल्लाह उस तबके से तो साफी भी मुतासिर है। आज भी अफसोस की बात है हमारे हल्कों में अखबार नहीं पहुंच रहे हैं। आज बलूचिस्तान के अहम शहरों में अखबार नहीं जा रहा है, खुजदार अखबार नहीं जा रहा है, आवारा नहीं जा रहा है, तुरपत नहीं जा रहा है, सरियापुर पर अखबार नहीं पहुंच रहे हैं। किन की वजह से नहीं पहुंच रहे हैं? इस बात में तो कोई शक नहीं है वो मुल्क दुश्मन अनासर और पाकिस्तान दुश्मन एजेंटों की वजह से आज सब यह कमाल है। लेकिन अफसोस इस बात की है कि आज बलूचिस्तान की आवाम और बलूचिस्तान में ऐसा तबका मौजूद है जो अपने अल्लाह के लिए, अपने मुल्क के लिए, अपने जमीन की खातिर के खिलाफ क्या होता है। इसलिए आज हमें दुख जरूर होता है इस बातों पर। सहाफत आजादी की होनी चाहिए, सहाफत वो होनी चाहिए जो इंसान के अंदर की आवाज सामने लाए। आज अफसर की बात है हमारे मीडिया चैनलों को, हमारे अखबार को एक तबके ने यह कमाल बनाया है, वो तबका जो बंदूक की जोर पर अपनी बयान चलवाते हैं, वो तबका जो बंदूक की जोर पर अपनी खबरें चलाते हैं, या फिर वो तबका जो यहाँ हम पर मुसलत है सियासत की
کاروں کے ایجنٹ بنے ہیں، ان تخلیق کاروں کے سہولت کار بنے ہیں، وہ ان کی سیاسی سہولت کار ہے جو ہمارے بندی میں بیٹھے ہیں، وہ ان کے سرکاری سہولت کار ہے جو ہمارے سیکٹریٹ اور دیگر آفیسروں کی پوسٹ پر بیٹھے ہوئے ہیں۔ آج انہیں کمرٹ ملتا ہے، آج وہ اس حال میں آ کر سیمینار کر سکتے ہیں۔ ہم نے اگر درخواست کیا ہے تو یہ لوگ ہیں، یہ ہمیں سننا چاہتے ہیں، یہ دنیا کو دکھانا چاہتے ہیں کہ مجھے دماغ میں ہے اور اس لیے ہے، اور اس لیے ہے کہ یہ بھی ان سبوں میں شامل ہو رہے ہیں ان تخلیق کاروں کا مقابلہ کرنے کے لیے جس طرح پر اس کا مجھے دماغ روزے مرضی کر رہی ہے۔ ہم بھی تو آپ کے سبوں میں شامل ہے، لیکن افسوس ہوتا ہے اس پر میں پارٹی سدارتھ بلاؤں گا، وہ فیصلہ کریں گے ہمیں کرنا کیا ہے۔ دوسری بات، اور یہ بلوچستان مسلمان اپنے اس دوست موقف کے ساتھ انشاءاللہ ان قریب بلوچستان کے گلی گلی میں، بلوچستان کے شہر شہر میں، پاکستان کے تمام علاقوں میں اپنی آواز کو پہنچانے میں انشاءاللہ کامیاب ہوگا۔ ہمیں حق ہے، ہمیں یہ حق حاصل ہے، ہمارا سیاسی حق ہے کہ ہم سیاسی انداز میں کس طرف جانا چاہیں۔ بلوچستان مسلمان ایسی جماعت ہے اور اس پر آپ سب کو، بلوچستان کے عوام کو فخر کرنی چاہیے کہ نواب زارا ساری ساری میں ہمیں ایک ایسی پلیٹ فارم مہیا کیا ہے جس میں بند راستے نہیں ہے، ہمارے راستے کھلے ہوئے ہیں، اور پاکستان زندہ باد کا نعرہ ہم لگائیں گے، لیکن ساتھ میں ہم ان تمام طاقتوں کو روکنے کی کوشش کریں گے جن میں ہمارا مستقبل کا نقصان ہو رہا ہے، جس میں ہمارے ملک کا نقصان ہو رہا ہے، جس میں ہمارے آنے والی نسلوں کا نقصان ہو رہا ہے۔ لیکن حکومتی سطح پر یہ اور بعض اختیار طاقتیں وہ ان تنظیموں کو روک تو نہیں سکتے ہیں، مگر دعوے ایسے کرتے ہیں کہ ہم نے امن لایا ہے، ہم امن لائے ہیں، اب حالات بہتر ہونے جا رہے ہیں، اب دشمن اپنی انتقام کو پہنچا رہے ہیں۔ اگر یہ بات ٹھیک ہے تو پھر یہ ایک موجودہ ٹی آئی جی اور ایک پولیس آفیسر اب تربت میں 15 مزدوروں کا لاش بلوچستان میں کیوں آیا؟ اور جب یہ تربت کا واقعہ جب ہو جاتا ہے تو پھر وہ کہتے ہیں کہ ہم نے انسانی سمگلروں کے خلاف کریک ڈاؤن شروع کر دیا ہے۔ چلو بابا، یہ تو یورپ جانا چاہتے تھے، مزدور تھے، اس سے پہلے جو سڑکوں کے کنارے مزدوروں کو شہید کیا گیا ہے، اس سے پہلے جو بسوں سے مسافروں کو بار میں شہید کیا گیا، کیا کیا ہے ہمارے حکمرانوں نے؟ ادھر پھر ٹھیکیداروں کے خلاف کارروائی کر جن سے وہ پسند لیتے ہیں، ادھر پھر بس ڈرائیوروں کے خلاف کارروائی کر جو سوٹ پہ جاتے ہیں۔ لہذا ایک آخری بات میں کہنے جا رہا ہوں کہ جب تک دہشت گردوں کے سہولت کار ہماری صفوں میں شامل ہے، اس وقت تک امن قائم کرنا بہت مشکل ہوگا، چاہے وہ ہمارے موجودہ اسمبلی میں منتخب ممبران کی شکل میں ہوں